सहारों को अपना बना लीजिए, साये आफियत में बसा लीजिए। खैर मेरे अजीजों, अहादीस करीमा में यह है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं क़यामत के दिन एक बंदा आएगा जो कुरान तिलावत करता था, इसके हिसाब की बारी आएगी तो रब तआला इससे फरमाएगा इक़राइल कुरान वरतक़ी वरत्तिल, ऐ बंदे कुरान यहां पर भी पढ़ जैसे दुनिया में पढ़ता था, जैसे तो कुरान पढ़ता था यहां पर भी पढ़, और जब तक वो पढ़ता रहेगा रब तबारक तआला फरमाता है वरतक़ी वरत्तिल, एक आयत पढ़ एक दर्जा ऊपर, दूसरी आयत पढ़ दूसरा दर्जा ऊपर, तीसरी आयत पढ़ तीसरा दर्जा ऊपर। जन्नत में वो दर्जे तय करता जाता रहेगा, जहां जाकर के वो कुरान की तिलावत खत्म करेगा कहा जाएगा यही तेरा दर्जा है। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि क्या ये कुरान जब तक वो तिलावत करता रहेगा उसके दर्जे बुलंद होते रहेंगे? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में, हाँ मैंने जन्नत में देखा है कुरान की तिलावत करने वालों से ऊपर किसी का दर्जा आया ही नहीं, क्योंकि ये तिलावत करते करते, क्योंकि जो कुछ भी जन्नत हासिल करने का ऑप्शन है ना वो दुनिया में ही तो है। तुम इतनी नमाजें पढ़ो तो ये जन्नत है, इतने रोजे रखो तो ये जन्नत का दरवाजा तुम्हारे लिए, हज करो तो ये जन्नत का दरवाजा तुम्हारे लिए, सारे ऑप्शन जन्नत हासिल करने के दुनिया में है। ये दारुल अमल है, मरने के बाद अमल खत्म हो जाएगा, लेकिन क़यामत में सिर्फ एक अमल है जिसको फिर रब ताला रिपीट करवाएगा। वहां नहीं कहा जाएगा नमाज फिर से पढ़ के दिखा, हज करके दिखा, रोजा रख के दिखा, खत्म हो गया अमल। लेकिन कुरान पढ़ने वाले को कहा जाएगा अब भी चाहता है तो पढ़ और ऊपर चल और बढ़ता जा। तो जिसको कुरान आता होगा वो पढ़ता जाएगा और दर्जे तय करता जाएगा। ये फजीलतें मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सुनाई, और ये जो हदीसें मैं जिक्र कर रहा हूँ मुत्तफक अलैह और सही अहादीस आपके सामने जिक्र कर रहा हूँ। यहाँ तक के हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, क़यामत के दिन वो बच्चे जिन्होंने कुरान को अपने सीने में रखा था वो बुलाए जाएंगे, अल्लाह का कलाम याद किया, तो जब वो आएंगे तो रब तबारक व तआला उन बच्चों को बाद में फरमाएगा इनके वालिदैन के सर पर पहले ताज रखा जाए। उल्बिस वालिदाहु ताजन यौमल क़ियामती, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते क़यामत के दिन ऐसा ताज पहनाया जाएगा जिससे सूरज की रोशनी भी फीकी पड़े। अहले महशर पूछेंगे ये क्या नबी हैं, ये सिद्दीक हैं, ये कौन है? तो फरिश्ते कहेंगे ना ये नबी हैं, ना सिद्दीक हैं, ना शुहदा हैं, बल्कि सिर्फ एक हाफिज कुरान के माँ बाप हैं, सिर्फ एक हाफिज कुरान के माँ बाप हैं। जब माँ बाप को ताज पहनाया जा रहा है तो जिसके सीने में कुरान था उसको क्या किया जाएगा? रब ताला उसके लिए फरमाता है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस हाफिज कुरान को बुलाया जाएगा और उससे कहा जाएगा ऐसे 10 लोग तेरे खानदान के जिन पर दोज़ख में जाना वाजिब हो गया, उनका हाथ पकड़, सिर्फ इसकी बरकत से मैं उनकी जहन्नम की सजा को माफ करके तेरे साथ जन्नत अता करूंगा। उसकी सिफारिश कबूल की जाएगी। लेकिन याद रखें मेरे अजीजों, हाफिज कुरान कुरान की आयात पर अमल करता हो, उसका अदब भी करें, एहतराम भी करें। आज ज़माने में हुफ़ाज़ कुरान के साथ बहुत ही बुरे सलूक देखने को मिलते हैं। याद रखना क़यामत के दिन वो उस अजाब में मुब्तला होंगे जो कुरान की बेहुरमती करने वाले का अजाब होगा, क्योंकि वो हाफिज कुरान की बेअदबी करते हैं। हमारे बुजुर्गान दीन जो सलफ़े सालिहीन हैं, मैंने पढ़ा भी है, बुजुर्गान दीन का तरीका तो ये होता था कि अगर कोई हाफिज कुरान ज़मीन पर बैठा है तो वो कभी ऊपर नहीं बैठते थे। हाँ, अगर वो खुद हाफिज कुरान हैं तो फिर दोनों के मामलात एक तरह के हैं, लेकिन कोई हाफिज कुरान नहीं है और कोई हाफिज नीचे बैठा है तो उलमा बुजुर्गान दीन इसको बेअदबी महसूस करते थे। अल्लाह का कलाम सीने में लेकर वो नीचे है और बगैर हिफ्ज़ कुरान किया हुआ ऊपर बैठा है, इसको बुजुर्गान दीन ने बेअदबी महसूस फरमाई। बहरहाल कुरान एक ऐसा जामे निज़ाम अल्लाह ताला ने तुम्हें अता किया और उसकी फजीलतें मैंने बताई। और सबसे बड़ी बात क्या है मालूम है? कुरान अल्लाह ने उतारा, आयतें सारी चीज़ें मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरती रही। इसकी पहली आयत जो उतरी इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, गारे हिरा में वाक़या आपको मालूम होगा।
میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پہاڑ پر ایک غار ہے آج بھی مکہ کے کنارے، غار ہیرا اس کو کہتے ہیں، جبل نور، وہاں پر عبادت کے لیے جایا کرتے تھے۔ جبرائیل امین ایک رات آئے اور روایات یہ بتاتی ہے کہ وہ 17 رمضان المبارک کی رات تھی۔ آ کر کے انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف اتنا کہا اقرا، پڑھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا بقاری، میں نہیں پڑھنے والا۔ بعض بے وقوف اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پڑھنا نہیں آتا۔ آپ نے جبرائیل امین نے سینے سے سینہ لگایا اور پھر کہا اقرا، کہا پڑھو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی جواب دیا۔ 4 بار اس طرح سے ہوا، چوتھی مرتبہ جو ہے جبرائیل امین نے صرف اقرا نہیں کہا۔ اقرا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پڑھ، یا آرڈر ہے، آرڈر پڑھ۔ لیکن جبرائیل امین نے جب یہ کہا اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنا شروع کیا۔ میرے آقا نے مزاج یہ بتایا اپنی امت کو کہ پڑھو وہی جو رب تک تمہیں پہنچا ہے، تعلیم حاصل کرو وہی جو رب کے نام سے شروع ہو یا رب تک تمہیں پہنچائے۔ یہ آیتیں یہاں سے شروع ہوئی اور آیتیں جو ختم ہوئی ہیں اس میں اختلاف ہے۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم، یہ آخری آیت تھی جو حجۃ الوداع میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری حج میں تھے نازل ہوئی۔ بعض علماء اور مفسرین نے فرمایا اذا جاء نصر اللہ والفتح، یہ سورہ پڑھتے ہوں گے نا آپ نماز میں، یہ قرآن کی سب سے آخری سورہ نازل ہونے کے اعتبار سے۔ ایک بات ذہن میں رکھ لیں، نازل ہونے کی ترتیب الگ ہے اور پڑھنے کی آج ترتیب الگ ہے۔ قرآن آج جو پڑھا جاتا ہے اس کی ترتیب کیسے ہے؟ سورہ فاتحہ پہلے ہے الحمدللہ، اس کے بعد سورہ بقرہ ہے، اس کے بعد سورہ آل عمران ہے، اس کے بعد سورہ نساء ہے، اس کے بعد سورہ مائدہ ہے، اس کے بعد سورہ انعام ہے، پھر سورہ اعراف۔ اس طرح سے یہ سورتیں چلی اور ختم کہاں پہ ہوئی؟ سورہ والناس، قل اعوذ برب الناس ملک الناس، پڑھتے ہیں نا یہ آخری سورہ۔ یہ پڑھنے کی ترتیب ہے، لیکن نازل ہونے کی جو ترتیب ہے وہ الگ ہے۔ پہلے آیتیں نازل ہوئی تھی 5۔ یہ باتیں میں کیوں بتا رہا ہوں، یہ لاسٹ میں آپ کو خود سمجھ میں آ جائے گا۔ ذہن میں اتنا رکھ لینا، سب سے پہلے کون سی آیتیں نازل ہوئی؟ اقرا بسم ربک الذی خلق۔ آج بھی جب بچوں کی بسم اللہ خوانی ہم کراتے ہیں تو یہی آیتیں پڑھاتے ہیں بچے کو، سب سے پہلے یہی پڑھاتے ہیں 5 آیتیں۔ 5 آیتیں میں پڑھ بھی دیتا ہوں۔ اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ یہ 5 آیتیں ہیں جو سب سے پہلے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ جبرائیل امین لے کر آتے تھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے تھے۔ یہ قرآن کی ابتدا ہے اور 23 سال تک نازل ہوتا رہا۔ 23 ایئرس، 23 سال تک نازل ہوتا رہا۔ آخر میں کون سی آیتیں نازل ہوئی؟ ایک تفسیر کی روایت کے مطابق اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا۔ یہ 2 چیزیں ذہن میں رکھو۔ اقرا سب سے پہلے، سورہ اذا جاء نصر اللہ سب سے آخر۔ یہ قرآن کے نزول کا زمانہ میں آپ کو بتاؤں 23 سال تک نازل ہوئی۔